वोटिंग का परसेंटेज सबसे कम हैदराबाद देखने को मिलता है। लिहाजा हैदराबाद के मुसलमानों को होश के नाखून लेने की जरूरत है। इस खुशफहमी में मुब्तला मत रहो कि हैदराबाद हमारा है, यहाँ पर कौन आएगा। इस बार बीजेपी एड़ी चोटी का जोर लगा रही है और जहरीली हवाएं फैला रही है। हैदराबाद की सीट मुसलमानों की आन बान शान है, मिल्लत इस्लामिया की पहचान है और आपका कायद मुल्क के मुसलमानों का तर्जमान है। पूरे मुल्क की निगाह हैदराबाद की सीट पर होती है। हैदराबाद की सीट भी इस वक्त सुर्खियों में है। लिहाजा तमाम हैदराबाद के मुसलमानों से अपील है कि 13 तारीख को वोटिंग परसेंटेज बढ़ाइए, 100% वोट डालिए। एक दिन खुदा के वास्ते खाने पीने सोने पर ज्यादा तवज्जो मत दीजिए, थोड़ी सी कुर्बानी दीजिए। वोट डालना हमारा दीनी व मिल्ली फरीजा है। इस बार का इलेक्शन चैलेंज है, नतीजा आपके हाथ में है और जनाब असदुद्दीन ओवैसी साहब को भारी अक्सरियत से कामयाब कीजिए। कि 13 मई के दिन अपने के वोट का सही इस्तेमाल करिए। ये हरगिज मत समझो कि आप असदुद्दीन ओवैसी को वोट दे रहे। मेरी आपसे ये गुजारिश है कि आपने हमेशा जमात को कामयाब किया। मैं आपको बताना चाह रहा हूं, एक वीडियो मैंने देखा। मैं चाहूंगा उस ज़ईफ बुजुर्ग मुसलमान की तलब को सुनो आप, उसकी बेबसी को सुनो आप, जिसका वीडियो आज वायरल हो रहा है। मैं चाहूंगा कि उस वीडियो को यह आवाम के सामने प्ले किया जाए और जरा आराम से उस गरीब और उस कमजोर की तकलीफ को आप सुनिए। अब पब्लिक सड़क पे आ गई है, रोटी खाने को नहीं मिल रही है। भैया क्या बताऊं तुम्हें, बहुत मुसीबत का सामना है। बच्चे बेचारे पढ़ने जाते हैं, उन्हें भगाया जाता है। मुसलमान के नाम पे धब्बा कर दिया है। बताओ, हम लोग मुगलिया खानदान के हैं, हम मुगलिया खानदान के हैं। हम ये हमारा वतन है, हमारे बाप दादा यहीं दफन हुए और यहीं हमारे बच्चे दफन हुए। हम नहीं कहीं जाएंगे। हमसे कहते हैं भागो पाकिस्तान। हम पाकिस्तान के नहीं हैं, हम हिंदुस्तान के हैं, समझे। क्या बताऊं आपको, रोटी मिलना मुश्किल हो रही है। बहू बेटे कहते हैं रोटी नहीं है तुम्हारे लिए। कहाँ जाऊं, हम सड़क पर जाऊं, भीख मांगू जाके। कोई सहायता नहीं मिलती है? कोई सहायता नहीं मिलती है। कोई सरकारी मदद नहीं मिली आपको? शायद का मदद है, भागते हैं मेहरौली जाते हैं दवाई लेने पर। बच्चे कोई सुनते नहीं है, क्या करूं, पैसा नहीं है, पैदल जाना पड़ता है। बेचारे गाड़ी पे लोग बिठा के जाते हैं। अंकल जी आप मैं कहाँ जाऊंगा, मैं कहाँ जाऊँ बताइए। मेरे साथ का मदद है, एक फेफड़ा खराब हो चुका है, हम कहाँ जाए बताओ। मैं बच्चे भी कहते तुम भागो यहाँ, बताइए हम किधर जाए। मेरे भाई, मेरे बुजुर्गों, वजीर आजम 130 करोड़ अवाम का वजीर आजम होता है। वजीर आजम किसी एक समुदाय का, मजहब के मानने वालों का नहीं होता है। हमारे मुल्क के वजीर आजम वो वाहिद वजीर आजम है। इस मुल्क की तारीख में कई वजीर आजम गुजरे हैं, मगर जितनी गाली, जितनी बेइज्जती करने की कोशिश मौजूदा वजीर आजम ने एक अक़लियत की है, शायद ही किसी ने की होगी। एक तरफ कह रहे हैं कि हम घुसपैठी हैं, बच्चे ज्यादा पैदा करते हैं और हमारे हिंदू बहनों के गलों से मंगलसूत्र छीन कर मुसलमानों को दिया जाएगा, बताइए। और दूसरी तरफ एक ज़ईफ 70 साल का बूढ़ा कह रहा है कि हम पाकिस्तान कैसे जाएंगे, नहीं जाएंगे, हमारा वतन। वो पुकार कर कह रहा है कि हमारा कोई पूछने वाला नहीं है। मैं हुकूमत करने वालों से पूछना चाह रहा हूं, अगर तुम में इंसानियत जिंदा है, अगर तुम्हारे सीनों में धड़कता हुआ दिल है, तो सुनो इस गरीब की तकलीफ को, इसकी बेबसी को सुनो। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, याद रखो, आज अगर हम अपनी आवाज को नहीं उठाएंगे, अगर हम जुर्रत के मजाहरे नहीं करेंगे, तो कल आने वाली नस्ल और आपके बच्चे कहेंगे कि अब्बा, अम्मी, चचा, मामू,
جب یہ آوازیں اٹھ رہی تھیں ہم کو ذلیل اور رسوا کیا جا رہا تھا تو کہاں گئی تھی آپ کی جرت؟ تو اپنی جرت کو زندہ رکھو اور اس جرت کے تحت متحدہ طور پر اپنے ووٹ کا استعمال کریے۔ میں ہمارے ہندو بھائی بہن سے بھی کہنا چاہ رہا ہوں، دلتوں سے کہنا چاہ رہا ہوں کہ مسلمان ایک غیرت مند ہے، مگر مسلمان کبھی بھی کسی حال میں کسی ہندو بہن کے گلے سے اترا ہوا منگل سوتر قبول نہیں کرے گا۔ ہم ہرگز اس کو قبول نہیں کریں گے۔ ہم تو یہ کہیں گے کہ ہماری غیر مسلم بہنوں کا ان کا سہاگ ہمیشہ آباد رہے، مگر ایک دیش کا وزیر اعظم ہے جو یہ زبان استعمال کر رہا ہے۔ تو میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، میری آپ سے دبن گزارش ہے کہ متحدہ طور پر اپنے ووٹوں کا استعمال 13 تاریخ کے دن کریے۔ اور میں خاص طور سے مجلس کے ذمہ داروں سے کہہ رہا ہوں، آپ نے پیدل دوروں میں پھول کا ہار تو پہنا دیا، لے جا کر گھر میں بٹھا کر آپ نے چائے بسکٹ بھی کھلایا۔ اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ آپ اپنی ذمہ داری سے بری ہو گئے، نہیں، آپ کا بہت بہت شکریہ، مگر 13 تاریخ کو آپ کو پولنگ بوتھ کے پاس زمین پر آپ کو دکھنا پڑے گا پولنگ کرواتے ہوئے۔ یہ مت سمجھیے کہ میں نے اسد الدین اویسی کو پھول کا ہار پہنا دیا، بہت بڑا کام کر دیا۔ آپ کی ذمہ داری سب سے زیادہ یہ ہے کہ آپ 13 تاریخ کے دن اپنے ووٹ کا استعمال بھی کریں اور اپنی پولنگ کو بھی کروائیں۔ میں مجلس کے اراکین بلدیہ سے کہہ رہا ہوں کہ آج آپ کو بھی زمین پر محنت کرنا پڑے گا۔ اسمبلی انتخابات کی طرح ایسا نہیں کہ چھینکے چلے گئے وہاں چلے گئے، نہیں، صبح 5 بجے سے شام میں 6 بجے تک میں خود پھروں گا حیدرآباد میں، اور جہاں کہیں بھی جاؤں گا میں آپ کے چہرے کو دیکھنا چاہوں گا۔ اور آپ یہ بھی جان لو کہ میں ایک ایسی ٹیم بنایا ہوں جو پوری چیز پر نظر رکھے گی۔ آپ اگر یہ سمجھ رہے ہیں کہ میں آیا میرے سامنے آ کے صاحب سب ٹھیک ہے اور میرے جانے کے بعد چل میاں ذرا بیٹھ کے چائے پئیں گے، یہ بھی نوٹس میں آئے گا۔ تو اس لیے میری آپ سے گزارش ہے کہ مجلس کے ذمہ داروں کو محنت کرنا پڑے گا۔ صدر و مدین سے اپیل کروں گا کہ آپ مجلس اتحاد المسلمین کی ریڑھ کی ہڈی ہیں۔ 13 تاریخ کے دن آپ کو محنت کرنا ہے۔ میں شکر گزار ہوں آپ تمام کا کہ ہم نے چلچلاتی دھوپ میں دورے کیے، 44 ڈگری 45 ڈگری میں ہم نے دورے کیے، آپ تمام ہمارے ساتھ آئے، آپ کا بہت شکریہ۔ مگر ایک دن کی محنت اور ہم کو کرنا ہے کہ مجلس اتحاد المسلمین نے فیصلہ یہ لیا ہے کہ حیدرآباد میں پتنگ اور تلنگانہ میں بی جے پی ختم انشاءاللہ تعالی۔ بہت سے لوگ مجھ سے سوال کر رہے ہیں، اسد صاحب اسمبلی الیکشن میں آپ نے ماموں کہا تھا، تو سنو آج میں کہہ رہا ہوں، بعض لوگ کنفیوژن پیدا کرنا چاہ رہے ہیں، یہ پارلیمنٹ کا الیکشن ماموں کا نہیں ہے، مودی کو ہٹانے کا الیکشن ہے۔ یہ الیکشن ماموں کا نہیں ہے، یہ الیکشن مودی کو ہٹانے کا ہے۔ اگر یہ بھی سمجھ میں نہیں آیا تو اور سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں، سکندرآباد میں موٹے کو جتاؤ، سکندرآباد میں موٹے کو جتاؤ، نظام آباد میں جس کی سفید بال زیادہ ہیں اس کو جتاؤ، چیولڈا میں جو دبلا ہے اس کو جتاؤ۔ تو سمجھ میں آیا آپ کے؟ حیدرآباد میں پتنگ، تلنگانہ میں بی جے پی ختم۔ اور خاص طور سے محبوب نگر میں، چیولڈا میں، سکندرآباد میں، ملکاج گیری میں، کریم نگر میں، نظام آباد میں، عادل آباد میں جتنے مجلس کے ذمہ دار ہیں اور وہاں کی عوام ہے، میں ان سے خاص طور سے اپیل کر رہا ہوں کہ آپ میری بات کو ذہن نشین کر لیجئے۔ متحدہ طور پر اگر آپ سب مل کر ووٹ ڈالیں گے تو بی جے پی کی شکست یقینی ہوگی انشاءاللہ تعالی۔ میں آپ کو باخبر کر رہا ہوں، میں آپ کو قبل از وقت بتا رہا ہوں
बाद में आप ये नहीं कहना नहीं असद साहब हमारे को खुल के बोल देना था। मैं अब खुल के बयान कर रहा हूं प्यारे, खुल कर कह रहा हूं आपसे। दोस्तों इस पर आपकी क्या राय है कमेंट करके ज़रूर बताइए और इस वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिए।